बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में आपको रूमी बादशाह टाइबेरियस और उसके दस्ते रास्त मोहसिन नकवी सजासन का वाक़या सुनाऊंगा और जजीरा कैपरी के बारे में बताऊंगा। फिर आप डॉट कनेक्टिंग आपने खुद कर लेनी है। उसके बाद सियासी ब्रोकर एक बार फिर मैदान में आ गया है। सियासी एड्स, सियासी टीबी, वो दिन पाकिस्तान की तारीख का मेरा ख्याल है तारीख तरीन दिन था जब भुट्टो की बेटी बेनज़ीर भुट्टो जैसी खातून ने इस टिकट ब्लैक करने वाले से शादी की। बहरहाल वो फिर मैदान में आ गया है। उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह डट गए हैं। मतीउल्लाह जान की खबर है और एजाज सैयद की खबर है कि मंसूर अली शाह को एक पैकेज पेश किया गया है कि हमारे साथ मिल जाओ और मौजा। उसके बाद जो है ना वो एक मेडिकल चेकअप हुआ था 2019 में और एक मेडिकल चेकअप हुआ है 2024 में। इसके बारे में आपको कुछ बताना है, लेकिन उससे पहले हस्ब मामूल छोटी छोटी खबरें हैं। पहली खबर यह है कि पूरे मुल्क में नहूसत के सायों का यहाँ से अंदाजा करें कि बांग्लादेश ज़हनी तौर पे कितनी डिस्टर्ब आई होगी अपने मुल्क से। उनके मुल्क में क्या हुआ, उन्होंने ये जो शाहीन बकते हैं चैनलों पे उनको धूल चटाई और उनको 10 विकेटों से शिकस्त दी। बड़ी खुशी हुई। जाहिर है मोहसिन नकवी जिस बोर्ड का चेयरमैन हो तो आप अंदाजा कर सकते हैं। इसके अलावा कच्चे के डाकुओं की एक वीडियो वायरल हुई है और उन्होंने पीपल्स पार्टी का झंडा उठाया हुआ है। हमें पहले दिन से पता है कच्चे के डाकुओं ने वैसे तकल्लुफ किया है कि उन्होंने वीडियो वायरल किया है, वरना हमें पता है कि पक्के के डाकू उनके सरपरस्त हैं। वो पक्के के डाकुओं के कुत्ते हैं, क्योंकि बाकी मुल्क पे पक्के के डाकुओं का कब्जा है, एक जत्थे का कब्जा है। तो 20 किलोमीटर का जो इलाका है कच्चे का, वहां पे कच्चे के डाकुओं का कब्जा है। और फिर अगली बात यह है कि वहां पे मोहसिन नकवी को जाना चाहिए था, टिक टाकर को जाना चाहिए था, शहबाज शरीफ को जाना चाहिए था। टिक टाकें बनाने का मजहबी आता और हमारी खुशकिस्मती कि अगर कोई जो है लॉन्चर मिसाइल लॉन्चर से वो भूल के इनकी गाड़ी पे आ पड़ता तो पाकिस्तान में खुशियां होती। आप इस्लाम की तारीख पढ़े ना तो आप बदर को देखें, आप ओहद को देखें कि जब पुकारा जाता था ना दू बदू लड़ाई के लिए, तो कभी जो है आपने नहीं सुना होगा कि बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हो को आगे कर दिया गया या जैद बिन साबित को नात खान को आगे कर दिया गया। नहीं, आपने देखा होगा कि मुसलमान लश्करों से अगर निकले तो मौला अली निकले, मुसलमान लश्करों से अगर कोई निकले तो हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो असदिल्ला वो निकले। यहाँ पे ये आपको ट्रेंड नजर नहीं आएगा। ये अपने महल्लों में, ये अपने गोल्फ कोर्सेज में ये छुपे हुए होंगे, मौजें करेंगे। और पुलिस की इस्तेदाद इन्होंने इतनी कमजोर कर दी है। मैंने पुलिस की तारीफ थोड़ी सी कर दी, मुझ पे क्रिटिसिज्म हुआ कि आप पुलिस की तारीफ क्यों कर रहे हैं। पुलिस की तारीफ बनती है चंद काली भेड़ों की वजह से, बल्कि ज्यादातर काली भेड़ों की वजह से लोग इतनी नफरत करता है पुलिस से कि मैंने शोहदा को खराज तहसीन पेश किया, लोगों ने मुझ पे तनकीद की। ये बात सोचनी चाहिए पुलिस को कि पुलिस ने अपना हशर क्या कर दिया है। इस कसाई आईजी ने पुलिस का क्या हशर कर दिया है कि लोग उनके शोहदा की तारीफ भी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। तो ये खड़े हो ना, ये अपने ऑफिसर्स को कहें कि हम किसी के गिरबान पे हाथ नहीं डालते, हम किसी का दरवाजा नहीं तोड़ते, हम किसी की बेटी का तैयार जहेज नहीं लूटते। बहरहाल पुलिस के साथ थोड़ा सा रवैया तब्दील करके देखें। लेकिन पुलिस आपके सामने है कि पुलिस जो है वो क्या करती है। बहरहाल आप मौलाना फजलुर रहमान एक सहाफ़ी कह रहे थे कि मगरमच्छ को आप पानी के बगैर वो जिंदा रख के दिखाएं और मौलाना फजलुर रहमान को इक़्तिदार के बगैर जिंदा रख के दिखाएं। दोनों का माशाल्लाह जुस्सा भी मिलता जुलता है, एक जितना जुस्सा है। तो वो फिर जो है कादी फायद ईसा ने उनका कादी फायद ईसा के सेक्रेटरी ने
सुप्रीम कोर्ट में उनका इस्तकबाल किया और ये इशारा था कि मेरी एक्सटेंशन में आप हुकूमत को वोट दें ताकि 3 साल के लिए मैं इस कौम पर वो जो है वो शुएब अलैहिस्सलाम की तरह अजाब बनकर नाजिल रहूं जो कि कम तोलते थे, और उस वजह से शुएब की जो है वो कौम को बर्बाद कर दिया गया। बहरहाल ये कादी फारिसा की तरफ से जेस्चर था। और फिर आपको पता है मौलाना फजल रहमान की जो है वो कहीं ना कहीं जाके एक कीमत है, जब उस कीमत पे हुकूमत पहुंच जाएगी तो मौलाना वो 70 लाख उलमा के वारिस और वो जो मदरसे के बच्चों को ले आते हैं ब्लैकमेल करने के लिए, उनका मकसद पूरा हो जाएगा। अब हम आते हैं अपने रेगुलर वीलॉग पे। टाइबेरियस यानी ये जो हालात है ना, अब देखें कि इस दौर में सीधी बात करना कितना मुश्किल हो गया है, सच्ची बात करना कितना मुश्किल हो गया है। और इसीलिए अली शरीयती ने फरमाया था कि अगर तुम हक बात कहते हो तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि तुम मस्जिद में खड़े हो या शराब खाने में खड़े हो या कुब्बा खाने में खड़े हो, बात है हक बात की। और ये मकबूल जान को उठा लिया गया। अब जरा अंदाजा करें कि पैगंबर्स को किन चैलेंजेस का सामना था। आप सिर्फ रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें कि अबू जहल, वलीद बिन मुगीरा, अबू लाब कैसे कैसे बाटा और सर्विस के मुशरिक थे और उनके सामने पैगंबर हक बात कहते। 2024 में ये हाल है, उस वक्त क्या हाल होता होगा जरा तसव्वुर करें। ज़करिया अलैहिस्सलाम को आप समझ आइए आरों में चीर दिया गया। आप समझ आइए कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ फिरौन ने क्या किया और फिर मूसा ने फिरौन के साथ क्या किया, और फिरौन के सामने सच्ची बात करना आप लोग सपोर्ट नहीं करते। हम तो वो काम कर रहे हैं, यानी हम तो उनके पैरों के बराबर भी नहीं है लेकिन कोशिश कर रहे हैं हक बात कहने की। तो उस वक्त हक बात कहना कितना मुश्किल होगा। टाइबेरियस जो है ना ये रोम का शहनशाह था और इसका शौक क्या था, लचकीले और पतले और खूबसूरत लड़के। इसने एक बंदा रखा हुआ था, उसका नाम सिजानस था। सिजानस कौन था? सिजानस जो है वो पूरे रोम में चुन चुन कर वो सियासी मुखालफीन के खिलाफ मुकदमे करवाता और उनकी गर्दनें उड़वाता, उनको सजाए मौत दिलवाता, उनके जिस्म चरवाता, और पूरे का पूरा जो निज़ाम था वो सिजानस के हाथ में था। टाइबेरियस सिर्फ फाश किताबें पढ़ना, इसके अलावा जिस तरह मैंने वो लड़कों वाला शौक बताया है वो लड़के, ठीक है जी, और बाकी सिजानस। जरा डॉट कनेक्टिंग कर लें, हुकूमत किसकी, हुकूमत किसके पास, और मुकदमे कौन करा रहा है, और इसके अलावा रिमांड कौन दे रहा है, कैदें कौन सुना रहा है, ना हक लोगों को कैद किसने किया हुआ है। ये डॉट कनेक्टिंग आपने टाइबेरियस की कर लेनी है। टाइबेरियस फिर एंड पे क्या हुआ, टाइबेरियस जो है वो सिजानस के हाथ में सारा कुछ देकर वो जजीरा कैप्री मुंतकिल हो गया, वो मेफेयर चला गया, वो एवनफील्ड चला गया, और साथ सबसे ज्यादा अपने जो चीजें लेकर गया वो थी फाश किताबें, सेक्स पर किताबें, यानी वो पूरे जो है वो बगिया भर के उनकी किताबें ले गया। मुशर्रफ ने जब कू किया था तो वजीर आजम हाउस में जो चीजें निकली थी ना, जो चीजें वो पार्लिमानी मुजरे में लिखी हुई है कि उन लम्हात को तवील करने के लिए व्याग्रा और सेक्स के लिए बेड और ब्लू फिल्में पूरा जखीरा पड़ा था। ये 14 कबल मसीह से जारी है टाइबेरियस, और ये 2024 का पाकिस्तान। बहरहाल टाइबेरियस जो है वो जजीरा कैप्री पे चला गया, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, कोई ना बताए, वहां पे लचकीले लड़के, खूबसूरत लड़के, पतले पतले लड़के। उधर जजीरा कैप्री आप देख सकते हैं यूट्यूब पे, वहां पे उसने अपनी सारी उम्र गुजारी। रोम में क्या हो रहा है, ये कच्चे के डाकू क्या कर रहे हैं, पुलिस वाले किस तरह शहीद हो रहे हैं, इससे टाइबेरियस का कोई लेना देना नहीं था। वहां पे जो सिजानस था उसके पास सारा कुछ था। और ये तस्वीर मैंने कहा है कि आप डॉट कनेक्टिंग कर लें, और
اور یہ واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہے قبل مسیح کا. قبل مسیح سے یہ پی ڈی ایم موجود ہے, ٹائبیریس موجود ہے, محسن نقوی موجود ہے, شہباز شریف موجود ہے, اس کے علاوہ ان کے آگے دلال موجود ہیں, اور جو سارے کام جو ہے وہ کرواتے ہیں, جو چیٹیں لیک کرتے ہیں, جو چیٹوں پر, نقلی چیٹوں پہ, چیٹ بھی نقلی, ایک نند اور ایک جو ہے نا وہ بھاوج کی, اس پہ میراتھن ہو رہی ہیں. تو آپ ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کہ یہاں پہ ٹائبیریس ہے یا کوئی اور حکومت ہے. اس کے علاوہ وہ سیاسی بروکر, جس طرح میں نے کہا کہ اگر پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن تھا نا, وہ 9 مئی بھی نہیں تھا. وہ دن تھا کہ جب ایک بیمبینو سینمے کے ٹکٹ بلیکر آصف علی زرداری, جس کا باپ حاکم علی زرداری قائد اعظم کو کھلے عام گالیاں دیتا تھا اور قائد اعظم کو کہتا تھا کہ یہ پاگل شخص ہے, اس کے ساتھ بے نظیر بھٹو کی شادی ہوئی. ایک بندے نے پوچھا, یعنی سیاسی تبصرہ نگار نے, کہ اگر بھٹو زندہ ہوتے اور حاکم علی زرداری بے نظیر بھٹو کا رشتہ مانگنے آتے تو بھٹو کا کیا جو ہے نا وہ ری ایکشن ہوتا. تو آگے سے بندے نے جواب دیا, جو بھٹو صاحب کا ساتھی تھا, کہ بھٹو صاحب سیدھی سیدھی حاکم علی زرداری کو گولی مار دیتے. یہ سیاسی بروکر, یہ سیاسی ایڈز, یہ سیاسی ٹی بی, یہ سیاسی کالا یرکان, آپ اس کی حالت دیکھیں. خود لکھ کے دیا ہوا ہے کہ جو ہے نا میرا دماغ چھوٹا ہے, میرا دماغ سکڑا ہوا ہے. وہ پہنچ گیا فضل الرحمان کے پاس کہ آپ اپنی 6 یا 7 سیٹیں وہ ہمیں دیں تاکہ ہم جسٹس منصور علی شاہ کے پر کاٹ سکیں, تاکہ ہم قاضی فائد عیسیٰ کو ایکسٹینڈ کر سکیں. اور اس کے بدلے میں آپ کو پتہ ہے ان کے پاس کھلی آفریں ہیں, لوگوں کا پیسہ ہے, لوگوں کا مال ہے, ٹیکسوں کا پیسہ ہے, IMF کا قرضہ ہے, جیب سے تو انہوں نے کچھ دینا نہیں ہے. پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ سندھ کے بجٹ میں 35% حصہ, وہ بہت جو معزز ناظرین تھے انہوں نے کریکشن بھی کی کہ بقایا 65% بچتا ہے. میں نے غلطی کی تھی, ان کا بہت شکریہ. تو 35% سندھ کا بجٹ پہلے یہ بہن بھائی کے لیے رکھ لیا جاتا ہے کہ ان کو لوٹنے میں آسانی ہو. یعنی اتنی محنت کریں گے بیچارے, لوٹیں گے, کاٹیں گے, کپیں گے, تو ہم پہلے ہی ان کا علیحدہ رکھ لیتے ہیں. وہ سیاسی بروکر پھر میدان میں آ گیا ہے, اور ایجنڈا یہ ہے کہ ملک میں بہتری ہو, ملک میں بے روزگاری ختم ہو, ملک میں مہنگائی ختم ہو. نہیں, اپنا کہ ہماری یہ جو بدبودار لاش ہے یہ جو ہے وہ تخت سے اٹھائی جائے, یہ ایوان صدر سے نکلے. آگے بے شک بغیر حساب کتاب کے ہمیں دوزخ کے نچلے ترین اور ابو لہب والے گیراج میں ڈال دیا جائے, اس کی خیر ہے. لیکن ابھی ہم باز نہیں آئیں گے, ابھی ہم توبہ نہیں کریں گے. بہرحال وہ بروکر میدان میں آ گیا ہے اور وہ فضل الرحمان کو مل رہا ہے. اور فضل الرحمان کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مگر مچھ اور فضل الرحمان صاحب وہ ایک ہی ہیں. دونوں, نہ وہ پانی کے بغیر رہ سکتا ہے, نہ فضل الرحمان اقتدار کے بغیر رہ سکتے ہیں. اور کرنا کیا ہے کہ آئین پہ اور قانون پہ عمل کرنے والے ججوں کا راستہ روکنا ہے. اور ٹائبیریس کو یاد کریں, جس طرح میں نے بتایا ہے کہ ٹائبیریس جو ہے نا وہ اپنے سامنے جو ہے سجاسن وہ بندے لے آتا, وہاں پہ میرے جیسا کوئی بندہ بیٹھا ہوتا 2 ٹکے کا, اور وہ ٹائبیریس کے سامنے سزا سنا دیتا. اس پہ شک ہے, یہ حکومت کے خلاف بات کر رہا ہے, یہ 9 مئی میں ملوث ہے, اس پہ شک ہے. اور شک کی بنیاد پہ وہ گردنیں جو ہے, اور وہ جو لڑکے مشیر تھے, وہ لچکیلے بدنوں والے, وہ ٹائبیریس کو جو ہے وہ مشورے دیتے تھے کہ یہ کر دو اور وہ کر دو. تو بہرحال آپ دیکھ لیں, وہ قبل مسیح تھا, اب یہ سیاسی لاش یہ پھر ایکشن میں ہے اور فضل الرحمان سے مل رہی ہے. ملک کی بہتری کے لیے نہیں کہ قاضی فائد عیسیٰ رہے گا تو ہمارا اقتدار رہے گا. 2019 میں ایک چرسی قسم کا وہ پتنی حکیم تھا, طبیب تھا, وہ ڈاکٹر عدنان, اس نے نواز شریف کا طبی معائنہ کیا. باہر آ کر اس نے بتایا کہ نواز شریف کو 140 جو ہے وہ ہارٹ اٹیک آ چکے ہیں. اس کے علاوہ جو نواز شریف کی دماغ کی طرف جانے والی شریانیں ہیں وہ دماغ کے بجائے وہ گوالا منڈی کی طرف چلی گئی ہیں. اس کے علاوہ نواز شریف کے جو گردے ہیں نا وہ غائب ہیں, وہ مل ہی نہیں رہے. ہم نے بڑی الٹرا ساؤنڈ کی لیکن وہ گردے غائب ہیں. اس کے علاوہ جو نواز شریف صاحب کا مثانہ ہے نا وہ پھول کر وہ فٹ بال جتنا ہو گیا ہے. اس کے علاوہ جو نواز شریف کی آندریں ہیں, جو آنتے ہیں, وہ جو ہے نا وہ بالکل ہی آپ کہیں کہ رسوں کی شکل اختیار کر چکی ہیں.
اس کے علاوہ ڈاکٹر عدنان نے بتایا کہ جو نواز شریف ہے نا وہ شمالی کوریا کے صدر کی طرح تقریباً 3 ماہ ہو گئے ہیں واش روم میں نہیں گئے، کھاتے پیتے جو ہے نا وہ ڈنگر کی طرح ہیں لیکن واش روم نہیں جاتے۔ اس کے علاوہ چرسی ڈاکٹر نے بتایا کہ جو میاں صاحب کے جو ہے نا وہ پلیٹلیٹس ہیں وہ -0.000 ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر عدنان نے بتایا کہ ان کے جو کان ہیں وہ ہر وقت جو ہے وہ مائیکل جیکسن کی آواز سنتے ہیں، بات آپ جو بھی کریں وہ مائیکل جیکسن کی وہ بلی جینز ہے کہ پتنی کیا ہے وہ سنتے ہیں ان کے کان۔ اس کے علاوہ ان کے ہاتھ آٹومیٹکلی جو ہے نا ہم ان کے ہاتھ ادھر کرتے ہیں ان کے ہاتھ کرپشن کی طرف جاتے ہیں خود بخود خزانہ لوٹنے پہ۔ تو یہ ڈاکٹر عدنان نے باہر آ کر رپورٹ دی تھی کہ یہ میری بات کرتے ہوئے میاں صاحب جو ہے وہ دنیا چھوڑ جائیں گے، پوری دنیا کو یتیم کر جائیں گے اور ان کا جو ویژن ہے دنیا اس سے محروم رہ جائے گی اور پتہ نہیں کیا ہوگا اس ملک کا۔ یہ ڈاکٹر عدنان نے اور چرسی نے آ کر بتایا، جس سے وہ ڈاکٹر شیریں مزاری اسمبلی کے اجلاس میں کابینہ کے اجلاس میں رونے لگ گئی کہ یہ تو متھے آئے گا، اس کے جو ہے نا پلیٹلیٹس -0.000 ہو گئے ہیں۔ اب ایک 2024 کو وہ میڈیکل چیک اپ ہوا ہے، فرق دیکھیں ڈیلر اور لیڈر میں 120 اور 70 یہ بی پی آیا ہے خان صاحب کا۔ میں ان سے 25-26 سال چھوٹا ہوں اور میرا اتنا نہیں ہوتا، میرا زیادہ ہوتا ہے، خان صاحب کا 120 اور 70 آیا ہے۔ ان کی دل کی دھڑکن سموتھ ہے، ان کا دماغ بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے، ان کا دماغ جو ہے وہ ان کی منجی پیڑی ٹھوکنے پر بالکل اسی طرح کانسنٹریٹ کر رہا ہے جس طرح پہلے کر رہا تھا۔ حقیقی آزادی کے جراثیم ان کے دماغ میں موجود ہیں، وہ حشاش بشاش ہیں، وہ مسکراتے ہیں، ان کے پلیٹلیٹس جو ہے ذرا اپنی جگہ سے جو ہے وہ نہیں ہلے، وہ ایکسرسائز کے لیے ڈمبل مانگ رہے ہیں، وہ پسینے میں شرابور ہوتے ہیں اور وہ جیل میں ایڈجسٹ ہو گئے ہیں، وہ جیل میں بالکل ایڈجسٹ ہیں، جیل میں بالکل خوش ہیں اور جیل کے کھانوں میں ان کا دل لگ گیا ہے۔ یہ تھا ایک 2019 کا میڈیکل چیک اپ اور ایک ہے میڈیکل چیک اپ جو ہے وہ 2024 کا۔ فرق آپ اندازہ کر لیں اور اس کا لب لباب اگر میرے سامنے میڈیکل رپورٹ ہو تو میں نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ کے اوپر لکھوں ڈیلر اور سائن کر دوں، اور خان صاحب کی جو ہے وہ رپورٹ پر لکھوں لیڈر یا اردو میں مرشد لکھ کر سائن کر دوں کہ یہ فرق ہوتا ہے حلال میں اور حرام میں، کہ رگوں میں حرام ہو تو پھر ڈاکٹر عدنان والی رپورٹ ہوتی ہے، اور اگر جو ہے وہ رگوں میں حلال دوڑ رہا ہو، محنت دوڑ رہی ہو، محبت دوڑ رہی ہو، پاکستان سے عشق دوڑ رہا ہو تو پھر ڈاکٹر صابر والی رپورٹ ہوتی ہے۔ اب آخری خبر پہ آتے ہیں۔ منصور علی شاہ کو کہا جا رہا ہے، بطی اللہ جان بہت زیادہ سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں ہم تو اتنا کور نہیں کرتے، اعزاز سید وہ بہت زیادہ کور کرتے ہیں۔ ان کی رپورٹ ہے کہ جی منصور علی شاہ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو تفصیلی فیصلہ لکھیں تو اس میں الیکشن کمیشن پہ ہاتھ ہولا رکھیں، قاضی فائد عیسیٰ پہ ہاتھ ہولا رکھیں، بلہ چھیننے والے معاملے پر ہاتھ ہولا رکھیں اور آپ کا منہ موتیوں سے بھر دیا جائے گا۔ اور ہم ایسی جو ہے وہ ترمیم لا رہے ہیں کہ جی عمر بڑھا دی جائے گی ججوں کی، ریٹائرمنٹ کی، اور آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ منصور علی شاہ نے آگے سے جواب دیا ہے کہ آپ جتنے جج موجود ہیں نا، جتنے یعنی آپ بے شک عمر بڑھائیں، ترمیم کریں، آخری جو چیف جسٹس بنیں گے نا 2032 میں وہ ہوں گے جسٹس شاہد وحید، کہ آپ 2032 میں ان ترامیم کو لاگو کریں۔ یہ جتنی بھی سپریم کورٹ بیٹھی ہے اس میں منصور علی شاہ نے چیف جسٹس بننا ہے، اس میں جسٹس منیب اختر نے چیف جسٹس بننا ہے، اس میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے بننا ہے، اس میں جسٹس عائشہ آزاد ملک نے بننا ہے، اس میں جسٹس شاہد وحید نے بننا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی 2032 سے ان ترامیم کو آپ لاگو کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ فی الحال جو سٹیٹس کو ہے کہ 25 جولائی کو وہ قاضی فائد عیسیٰ نے جانا ہے اور انہوں نے جانا ہے، آپ نے
जो गठजोड़ करना है, वो जो सियासी ब्रोकर मैदान में आ गया है, वो दलाल आ गया है, फिर सियासी मैदान में जो सापे भारी था अब चूहे की तरह उधर ऐवान सदर में छुपा हुआ है, पता नहीं कब वो सापे भारी था। तो मंसूर अली शाह ने जो है वो सारी फिलहाल जो पेशकशें थी उनको मुस्तरद कर दिया है, और हमारी ख्वाहिश है, हमारा मुतालबा है, हमारी दुआ है कि जस्टिस मंसूर अली शाह अपने स्टैंड पर खड़े रहें और अपने स्टैंड पर वो बिल्कुल डटे रहें, क्योंकि ये अदलिया को, मैंने आपको कहा है ना कि कभी कभी कोई खैर की खबर जो आ जाती है ना वो अदलिया से आती है, वरना ये कसाई, ये कसाब और ये जल्लाद, इनके जो है ना वो अभी भी अदलिया उस तरह काम नहीं कर रही कि कोई इनका हाथ पकड़े। लेकिन फिर भी कोई अच्छी खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से वो कोई ना कोई खबर अच्छी आ जाती है, जिस तरह मखसूस नशिस्तों पे आई, तो इनको जो है ना वो तकलीफ है। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि ये जो जत्था है ना, जत्था, ये कोई पार्टियां नहीं है, ये जत्था है। ये पार्टियों ने ये इनके पैम्पर धोए, मरियम के पैम्पर धोए, बिलावल के पैम्पर धोए, आसफा के पैम्पर साफ किए, बख्तावर की पोटियां साफ की, ये बाकी पार्टियों वाले, ये लिमिटेड कंपनियां हैं, चाहे इनकी सफेद दाढ़ियों सफेद बालों, ये जत्था है जिनका कब्जा है मुल्क पे, और ताकतवर इनके साथ हैं, क्योंकि ताकतवरों की भी मौजें लगी हुई हैं। ताकतवरों के सामने ये कोई स्टैब्लिशमेंट के सामने बात करते हैं, स्टैब्लिशमेंट आगे से डंडा निकाल लेती है कि तुम्हारी औकात क्या है, तुम लोगों को वोट दिए किसी ने नहीं है, 2% के तुम लोग हो, कमी कमोड़े हो, तुम लोगों को पूरे मुल्क में 17 सीटें मिली हैं, हमने तुम्हें 100 से ज्यादा सीटें दिलवाई हैं, फॉर्म 47। तो कोई अच्छी खबर आती है अगर पाकिस्तान में कभी कभी, तो वो अदलिया से आती है। मंसूर अली शाह से रिक्वेस्ट है कि वो अपने जो है वो आइन पर, वो अपने हलफ पर और वो कानून के साथ डटे रहें। तमाम लोग जो है वो उनके साथ हैं, लोग उनको याद रखेंगे, तारीख अपना फैसला लिखेगी, तारीख कादी फायज ईसा को पाकिस्तान की धरती का नासूर लिखेगी, और बाकी जो जजेस आइन के साथ खड़ी हैं उनको सलाम करेगी, उनको हीरो लिखेगी। और आखिरी बात ये शर्मनाक बात कि नून लीग और नवाज शरीफ पूरी मुहिम चला रहे हैं कि इमरान खान किसी तरह ऑक्सफोर्ड के जो है वो चांसलर यूनिवर्सिटी के न बन सके, क्योंकि इनको तो ऑक्सफोर्ड के सामने से गुजरने ही कोई नहीं देता, न ये पढ़े लिखे हैं न ये सीखते हैं। तो ये बड़ी कोशिश कर रहे हैं। जापान के नून लीग के कोई, मेरे ख्याल है जापान में नून लीग है, उसमें 8.5 बंदे शामिल हैं। उसके सदर ने खत भी लिखा है कि इमरान खान की जो नामजदगी है वो कैंसिल की जाए। बहरहाल इंशाल्लाह सीने पे मूंग दलेगी, इमरान खान चांसलर बनेगा। जो तुम लोगों ने उखाड़ना है, पंजाब पुलिस इस्तेमाल करनी है, कर लो। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम और एहसान का मामला फरमाए। एक बार फिर माजरत खा हूँ, नीचे व्यूअर्स कहते हैं कि जी वीलॉग लंबा होता है। मैंने आपको बताया है कि मैं अवामी यूट्यूबर हूँ, मैं रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं आपको खबरें नहीं सुनाता, मैं इजमाली जायज़ा लेता हूँ और अपना तजिया देता हूँ, अवाम के दिलों की तर्जुमानी करता हूँ। लिहाजा शफ़क़त किया करें, 2 किस्तों में सुन लिया करें। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।